निशानी कुरान से बता रहा हूं, मुसलमान तो फजर में हाजिर नहीं होता, और अल्लाह के नबी ने कहा फजर की नमाज मुनाफिक के लिए मुश्किल होगी, मोमिन के लिए मुश्किल नहीं होगी। मोमिन तो कौन है? तताजाफा जुनूबहुम अनिल मगाजी यदऊन रब्बहुम खौफा तमा। मोमिन तो कौन है? जिसके बिस्तर पहलू उनके बिस्तरों से दूर होते हैं और रातों को उठ के अल्लाह के सामने खड़े होते हैं और अल्लाह को खौफ और उम्मीद में पुकारते हैं। वल्लाह ये रात का अगर मुसलमान अपना मामला ठीक कर ले, अल्लाह सारा निजाम इसका ठीक कर देंगे। अल्लाह अपनी कुदरत को पहले आसमान पे ले आते हैं। बुखारी की रिवायत है कि मांगो मुझसे क्या मांगना है, सारी उम्मत वह सो रही होती है। मुत्तकी की सिफत चौथी क्या है? रातों को बिस्तर पे थोड़ा सोते हैं, मुसल्लों पे ज्यादा होते हैं। मेरे प्यारों, ये बड़ा अमल बता रहा हूं रिस्क का आपको। हम अपनी नमाजों को ठीक करें। हमने नमाज को T20 बना लिया, जल्दी जल्दी T20 नमाज पढ़ो, टर्बो लगा दिया नमाज पे, जल्दी जल्दी नमाज पढ़ो, बाहर बारबेक्यू आराम से मजे करके खाएंगे, जल्दी जल्दी नमाज पढ़ो, फिर पिज्जा मजे से खाएंगे। रवायत में जल्दी जल्दी पिज्जा खाओ फिर आराम से नमाज पढ़ो, जल्दी जल्दी खाना खाओ फिर आराम से नमाज। जो नमाज में जल्दबाजी करता है वो हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत में से उठाया जाएगा। मैं आपको बता रहा हूं, नमाज बड़ा दरवाजा रिस्क का। मेरे प्यारों, ये इशराक की नमाज में हमारी रोजी है, चाश की नमाज में रोजी है, तहज्जुद की नमाज में रोजी है। ए मेरे नबी, हम आपसे माश नहीं चाहते, हम आपको देंगे। आप नमाज कायम करें और अपने मुतल्लिकीन को भी नमाज कायम करें। नमाज कायम का हुक्म है, नमाज पढ़ने का हुक्म नहीं है। आप नमाज को सर से उतारते हैं, शुक्र नमाज खत्म हुई। जो मुत्तकी होते हैं तो नमाज तोड़ने का दिल नहीं करता उनका। जिसका कनेक्शन अल्लाह से होता है मेरे प्यारों, नमाज तोड़ने का दिल नहीं करता, तिलावत छोड़ने का दिल नहीं करता। जैसे आज व्हाट्सएप छोड़ने का दिल नहीं करता, हर 10 मिनट बाद ऑनलाइन व्हाट्सएप। हम कुरान में रोजाना कितना ऑनलाइन होते हैं भाई, कितना व्हाट्सएप और कितना कुरान। इसलिए चौथा अमल क्या बताया? तहज्जुद पढ़ो लंबी। पांचवा अमल बताया, आखिरी जब रात होती है ना, सहरी का टाइम, उस वक्त इस्तगफार करते हैं। और इस्तगफार वो चीज है, हदीस में आता है, जो इस्तगफार को लाजिम पकड़ता है उसको वहां से रोजी दूंगा जहां से उसको गुमान नहीं होता। और ये जो औलाद का नुस्खा इस्तगफार का है, क्या नुस्खा है? 300 दफा इस्तगफार करो, जितना गुनाह कबीरा छोड़ दो, और सूरह नूह की 10, 11, 12 नंबर आयत कसरत से पढ़ो, और हजरत ज़करिया अलैहिस्सलाम और हजरत इब्राहिम सलाम की औलाद की दुआएं 2 पढ़ लो। ये चंद महीने कर लो बे औलाद को। एक आदमी को मैंने बताया 17 साल बाद अल्लाह ने औलाद दी। एक अमेरिकन कपल, गुजराती इंडिया का, मैंने अमेरिका में जाके बताया 11 साल औलाद नहीं थी, 1.5 साल बाद अल्लाह ने उसको जुड़वा बच्चे दिया। इस्तगफार से अल्लाह हर मसला हल कर देंगे। तो कहा ये मुत्तकी सहरी में इस्तगफार करते हैं। और छठी चीज फिर बताई, हर साहिल और महरूम को अता करते हैं। इसके नीचे अल्लाह ने कहा आयत, इन 3 सिर्फ अमल के नीचे बताया, और फिस समय रिस्कुकुम वमा तुअदून, तुम्हारा रिस्क अमाल के साथ जुड़ा है, इसके साथ नीचे नहीं जुड़ा। मेरे प्यारे दोस्तों, दावत का काम छोड़ने की वजह से हमारा ईमान खराब हुआ, और जहां रिस्क है वहां हमें नजर नहीं आ रहा। इसके लिए तबलीग वाले कह रहे हैं भाई इस दावत के काम को वापस कर लो। मेरे प्यारों, गुजारिश मेरी आपसे है, हमारे जो हमसे सबसे बड़ा मसला हुआ, हमसे दावत का काम शैतान ने छीन लिया। जो मुसलमान दावत नहीं देगा, ये सारा दिन नफ्स और शैतान इसको दावत देगा। हम ये दावत 3 दिन न देना, ये कोई सुन्नत नहीं है। ये चिल्ला लगाना कोई वो हदीस से साबित नहीं है। ये तो मुसलमान को दाई बनाने की मेहनत है। ये एक तरीका कार है कि मुसलमान उस मेहनत पे आ जाए। क्रिकेट की प्रैक्टिस के लिए नहीं है, इसलिए ताकि ये क्रिकेटर बन जाए। बयान, ये जो बयान है ये मोबाइलों के लिए नहीं है। आज हमारा बयान मोबाइलों में होता है, बयान का एक हिस्सा हमारे अंदर नहीं है। हमारा कुरान मोबाइल में, 20 किताबें हदीस की मोबाइल में, हमारे जिस्म में एक किताब भी नहीं है। मेरे प्यारों, बाज़ लोग रिकॉर्डिंग दबा के सो जाते हैं बयान में, जिंदगी भर कभी बयान नहीं सुनते मोबाइल का। बयान ये बात हमारे लिए, इसके लिए जो गुजारिश हो रही है आपसे, हर मुसलमान दाई बन जाए। हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तबा, आप अलैहिस्सलाम दिन में मुदस्सिर थे और रात में मुजम्मिल थे। दिन में मजनून की तरह लोगों को दावत देते थे। हदीस में आता है ईमान की तजदीद करो। कहा ईमान की तजदीद कैसे करें? कहा ला इलाहा इल्लल्लाह कहा करो। हम सिर्फ पढ़ने में लग गए। पढ़ना अलग मेहनत है। जो ला इलाहा इल्लल्लाह का जिक्र तन्हाई में नहीं करेगा, इसकी दावत में अल्लाह जान नहीं रखेंगे। जो तन्हाई में दुआ तिलावत नहीं करेगा, इसकी दावत फोकी होगी। लेकिन हुक्म है ईमान की तजदीद करो, ला इलाहा इल्लल्लाह को कसरत से बोला करो। मेरे प्यारों, आज हमने कलमे को बोलना छोड़ दिया, कलमे की दावत छिन गई।
یہ اتنا بڑا عمل ہے، قرآن کہہ رہا ہے وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا مِّمَّنْ دَعَا إِلَى اللَّهِ، سب سے آسان عمل لوگوں کو اللہ کی طرف بلانا ہے۔ اللہ فرما رہے ہیں وَاللَّهُ يَدْعُو إِلَى دَارِ السَّلَامِ، اللہ کہہ رہے ہیں میں بھی داعی ہوں۔ وَاللَّهُ يَدْعُو إِلَى الْجَنَّةِ وَالْمَغْفِرَةِ، اللہ جنت اور مغفرت کی دعوت دے رہے ہیں۔ تمام انبیاء داعی تھے، یہ امت بھی داعی ہے۔ آج امت نے دعوت کا کام چھوڑا، حضور صلی اللہ علیہ وسلم جب میری امت دعوت کا کام چھوڑے گی اللہ ان پہ ظالموں کو مسلط کرے گا، ان کی دعاؤں کو قبول نہیں کرے گا۔ دشمن کے خلاف مدد مانگیں گے، میں ان کی مدد نہیں کروں گا۔ قرآن وحی ہے برکت، میں ان کو قرآن وحی کی برکت سے محروم کر دوں گا۔ آج مسلمانوں کو قرآن سے کوئی فائدہ نہیں ہو رہا۔ قرآن میں شفا ہے، کس مسلمان کو قرآن سے شفا مل رہی ہے؟ سورہ فاتحہ میں شفا ہے، کتنے مسلمانوں کو شفا سورہ فاتحہ سے ملتی ہے؟ زیتون میں، انجیر میں اور شہد میں شفا ہے، کتنے مسلمانوں کو اس سے شفا مل رہی ہے؟ پوری دنیا کے مسلمان دوائیوں میں غرق ہوئے ہیں میرے پیاروں۔ لیکن شفا کس کے لیے؟ مومن کے لیے۔ مومن بننے کی یہ محنت ہے۔ اس کے لیے آپ سے گزارش کر رہے ہیں، چند گزارشات میں آخری آپ سے کر رہا ہوں میرے پیاروں۔ چلا 4 مہینے 3 دن بعد کی بات ہے۔ ایک چیز دیکھو، روزانہ جم جاؤ گے تو مسل بنیں گے، اور یاد رکھنا کسی چیز کا نور چاہتے ہو اس میں تھکنا پڑتا ہے۔ جو آدمی جاگنگ میں تھکے گا نہیں وہ ساری زندگی سٹیمنا نہیں بنا سکتا۔ جو آدمی جم میں تھکے گا نہیں ساری زندگی اپنے مسل نہیں بنا سکتا۔ جو آدمی میدان دعوت میں تھکے گا نہیں اس کو دعوت کا نور کبھی نہیں ملے گا۔ میری آپ سے گزارش ایک ہے جس سے مجھے بہت فائدہ ہے، روزانہ 2 گھنٹے دعوت، اعمال دعوت کے لیے نکالا کرو۔ روزانہ 2 گھنٹے اللہ کو بولا کرو، فرشتوں کو بولا کرو، آخرت کو بولا کرو، قیامت کے 50,000 سال کے دن کو بولا کرو۔ آج ہمارا ڈسکشن کیا ہوتا ہے؟ کل کیا ہوگا، پرسوں کیا ہوگا، ڈگری کے بعد کیا ہوگا، ماسٹرز کے بعد کیا ہوگا، شادی کے بعد کیا ہوگا، بچے ہوں گے کیا ہوگا، وہ بھائی مرنے کے بعد کیا ہوگا۔ ابھی یہ خبر آ جائے کہ چائنا یوں کر رہا ہے، امریکہ، مسلمان پریشان ہو جاتے ہیں، وہ موت کے بعد کیا ہوگا؟ اللہ کے نزدیک ساری دنیا مچھر کا پر بھی نہیں۔ جب اللہ حساب کتاب لیں گے میرا کہ بتا دنیا میں تجھے بھیجا کیوں تھا؟ ایک آدمی نے موٹر سائیکل ادھر سے نکلا، ادھر نکلا، ادھر، بھائی کہاں جا رہے ہو؟ کوئی پتہ نہیں، بس ایسے ہی چلا رہا ہوں۔ وہ کہ تم جا کر رہے ہو؟ ہمیں مقصد ہی نہیں پتا کیوں آئے۔ میری ایک گزارش ہے، بہت آسان کام ہے، 2 گھنٹے دن میں نکال لو کہ میں 2 گھنٹے دن میں داعی بنوں گا، اللہ کی طرف لوگوں کو بلاؤں گا۔ 2 گھنٹے، اور 1 گھنٹہ رات کا نکال لو، رات کو اللہ 1 گھنٹے تجھ سے بات کروں گا۔ 3 گھنٹے دین کو دے دو، 21 گھنٹے دنیا کا کام کرو، اللہ آپ کی دنیا جنت کی دنیا بنا دے گا ایمان سے۔ جنت کی ساری نعمت، عزت، محبت، سکون، چین، بے اطمینان، بے خوف زندگی اللہ دنیا میں دے گا۔ یہاں ایپیٹائزر ہے، وہاں مین کورس ہے، اس کے لیے شرط ہے ہم داعی بن جائیں۔ اگر داعی نہ بنے میرے پیارو، اللہ تعالیٰ عذاب فوراً نہیں بھیجتے۔ جیسے ڈاکٹر کڑوی گولی سے شروع کرتا ہے اور پھر میٹھی گولی، پھر کڑوی گولی، پھر وہ ڈرپیں لگاتا ہے، پھر آپریشن کرتا ہے۔ اللہ کا بھی یہی نظام ہے۔ تو آج جو مسلمانوں پہ حالات آئے ہیں، کڑوی گولیاں شروع ہو گئی ہیں، اب پھر آپریشن بھی ہے۔ اس آپریشن سے بچنے کے لیے اس کام کو کرنا ہے۔ نبی اب کوئی نہیں آئے گا، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم آخری نبی ہیں۔ اب ہماری آپ کی سب کی ذمہ داری، 6 ارب غیر مسلم ہیں۔ میرا ایک آپ سے سوال ہے، شیخ سدیس صاحب جمعہ پڑھا رہے ہوں مسجد حرام میں، پیچھے 10 لاکھ آدمی کھڑے ہیں، اور شیخ سدیس صاحب نے جمعے میں کہا اللہ اکبر، خطبے کے بعد نماز شروع ہو گئی اور سورہ فاتحہ شروع کر دی۔